हाय फ्रेंड्स, क्या आपको पता है कि बाइबल मुक़द्दस किसने लिखी है? बाइबल मुक़द्दस की किताबें बहुत अरसा पहले लिखी गई। कोई भी वाज़ेह तौर पर नहीं जानता कि किसने इसका ज़्यादातर हिस्सा लिखा। बहरहाल कुछ किताबें किसी एक मुसन्निफ़ का काम नहीं, वो तहरीरों का एक मजमूआ है। आज बाइबल मुक़द्दस जिस हालत में मौजूद है वो उन तहरीरों को इकट्ठा करने वालों का नतीजा है जिनके नामों को पता नहीं। नए अहद में बहुत सी ऐसी किताबें हैं जिनमें मुसन्निफ़ का नाम दिया गया है। हम जानते हैं कि उनमें से वो कौन से हैं। लूका ने गालिबन इस किस्म का तहरीर में बहुत इस्तेमाल किया है। एक शख्स जिसका नाम लूका था और जो गालिबन तबीब था, इस वक्त यीशु का एक पैरोकार बन गया जब यीशु ने ज़मीन पर ज़िंदगी गुजारते हुए ज़्यादा अरसा नहीं गुजारा था। लोगों ने दूसरे मसीहों के साथ वक्त गुजारा और पौलुस के साथ सफ़र किया कि मुख्तलिफ मुल्कों में यीशु के साथ के पैगाम को फैलाया। जो कुछ उसने सीखा इसने उससे वो 2 किताबें लिखी, एक यीशु के बारे में और दूसरी इस बारे में कि यीशु के शागिर्दों के साथ क्या हुआ। पहली किताब को लूका की इंजील कहा जाता है जबकि दूसरी किताब रसूलों के माल कहलाती है। ये वो अल्फाज है जो उसने अपनी इंजील के तारुफ में कहे हैं। लूका कहता है, चूँकि पुख्तों ने इस पर कमर बांधी है कि जो बातें हमारे दरमियान वाक़या हों उनको तरतीबवार बयान करें, जैसा कि उन्होंने जो शुरू से खुद देखने वाले और कलाम के खादिम थे उनको हम तक पहुँचाया। इसलिए मोज़ेस थेफलिस मैंने भी मुनासिब जाना कि इन सब बातों से ठीक ठीक दरियाफ्त करके इनको तेरे लिए तरतीब से लिखूं। आमीन। पौलुस जो एक उस्ताद था उस वक्त यीशु का शागिर्द बन गया जब उसने एक मोज़ाती रोया देखी। मुख्तलिफ इलाकों में सफ़र करता था कि लोगों को यीशु और उसकी तालीमियत के बारे में बताए। पौलुस खतूत लिखने के ज़रिए उनसे राब्ते में रहा। बाइबल मुक़द्दस में खतूत में से एक यूँ ख़त्म होता है, मैं पौलुस अपने हाथ से सलाम लिखता हूँ, खुदा यीशु मसीह का फजल तुम पर होता रहे। आमीन। पौलुस ने इस बात का इंतज़ाम किया कि उनके खतूत मसीहों के लिए कि नई हिमायतों यानी नई कलीसिया तक पहुँचाए जाए। यहाँ तक पैगम्बर एक ख़त एक अमीर रोमी खातून के हवाले करता है जिसके घर में कलीसिया के जमा होने के लिए काफ़ी गुंजाइश है। मसीही मान रखते हैं कि वो सब मुख्तलिफ अफराद जिन्होंने बाइबल मुक़द्दस की किताबें लिखी हैं उन सब की मदद एक ही तरह से हुई जिन्हें खुदा ने उन्हें इल्हाम बख्शा। नए अहदनामे का अज़ीम ख़त नवीस पौलुस ने ये कहा, हर एक सहीफ़ा जो खुदा ने इल्हाम से है तालीम और इल्ज़ाम और इस्लाह और रास्तबाजी में तरतीब करने के लिए फ़ायदेमंद भी है ताकि मर्द खुदा कामिल बने और हर एक नेक काम के लिए बिल्कुल तैयार हो जाए। आमीन। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो मेहरबानी करके काइंडली लाइक करें और सब्सक्राइब करें। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि बाइबल मुक़द्दस के बहुत सी किताबों के नाम किसी न किसी फ़र्द के नाम पर हैं और लाजमी नहीं कि उस फ़र्द ने इस किताब को लिखा हो। नबियों की कुछ किताबों को नबियों के ही नाम से दिए गए हैं, लेकिन गालिबन वो उनके पैरोकारों ने लिखी थी। इसलिए इसकी एक मिसाल यशायाह नबी का सहीफ़ा है, जबकि कुछ और किताबें किसी फ़र्द के नाम पर ली गई हैं क्योंकि वो उस फ़र्द के बारे में है जो यूना की किताब यूना नामी शख्स के बारे में बयान करती है। इसी तरह दानियल की किताब है। नए अहदनामे में कुछ खतूत के नाम उनके अफराद के नाम पर रखे गए हैं जिन्होंने उनको लिखा, जैसे कि यहूदा की तरफ से लिखा गया ख़त, जबकि कुछ खतूत के नाम उन अफराद के नाम जिनके लिए वो लिखे गए, जैसे कि पौलुस की तरफ से तीमुथियुस को लिखा गया ख़त। दोस्तों, बाइबल मुक़द्दस कैसे लिखी गई?
کوئی بھی نہیں جانتا کہ پرانے عہد نامے کے ابتدائی ترین واقعات پہلے محفوظ کیے گئے، تاہم قدیم وقتوں میں کہانی سنانے کی روایت بہت مضبوط تھی۔ والدین اپنے بچوں کو وہ کہانی سناتے تھے جو انہوں نے اپنے والدین سے سنی ہوئی تھی، اور اسی طرح نسل در نسل یہ سلسلہ جاری رہتا تھا۔ عظیم استادوں یا نبیوں کے پیروکاروں نے بھی ان کی تعلیم کو اسی طرح دوبارہ سنا اور کتاب میں منتقل کیا۔ یہ غالباً 3000 سال پہلے کی بات ہے کہ اسرائیل کے عظیم بادشاہ سلیمان کے زمانے کی پہلی کتابیں لکھی جانا شروع ہوئیں۔ اس وقت کتاب عام ترین صورت تومار تھی۔ 1947 میں کمرین کے مقام پر غاروں میں سے قدیم تومار دریافت ہوئے۔ یہ جگہ بیت المقدس کی سرزمین بحر مردار کے پاس ہے۔ بہت سے تومار پرانے عہد نامے کے حصوں پر مشتمل ہیں۔ ان میں سے کچھ کا تعلق 4000 قبل مسیح سے۔ ایک ایسا طویل صفحہ جسے لپیٹا جا سکتا ہے جو کبھی کبھار پیپارس سے بنتا تھا، جو کاغذ سے ملتا جلتا ہے، یا پھر خاص طور پر تیار کیے گئے چمڑے سے بنتا تھا، جسے چرمی کاغذ یا رق کے طور پر کہا جاتا ہے۔ لوگ سرکنڈوں کے بنے ہوئے قلموں سے لکھتے تھے۔ ان کی سیاہی کئی چیزوں کو ملا کر بنائی جاتی تھی، جو اکثر جمے ہوئے دھوئیں سے مشتمل ہوتی تھی۔ قدیم تومار مٹی کے برتنوں میں مرتبانوں میں محفوظ کیے جاتے تھے۔ نئے عہد نامے کے وقتوں میں اہم تحریروں کے لیے تومار تب بھی استعمال ہوتے تھے، لیکن روزمرہ خائی لکھنے کے ورقوں پر مشتمل کی جاتی تھی، جن کے درمیان سے طے کر لیا جاتا اور پھر ان کو ملا کر سی دیا جاتا تھا۔ ایسے کتابچے کو کوڈکس کہا جاتا ہے۔ ابتدائی مسیحیوں نے اکثر ان روزمرہ کی کتابچوں کو یسوع کے بارے میں واقعات، لوگوں کی طرف سے لکھے جانے والے خطوط کے نقل بنانے کے لیے استعمال کیا، جیسا کہ پولس کے خطوط جو کہ ان کے لیے بہت خاص تھے۔ دوستو، کیا آپ کو پتا ہے کہ پیپارس کا کاغذ کیسے بنا؟ ہزاروں سال پہلے مصر میں لوگوں کے پاس آج کی طرح کا کوئی کاغذ نہ تھا۔ وہ پیپارس استعمال کرتے تھے۔ کاغذ کی ایک ایسی قسم جو دلدل علاقوں میں طویل قامت پیپارس کے پودوں سے بنائی جاتی تھی۔ ان کے لمبے ڈنڈی نما تنے اندر سے ریشہ دار ہوتے تھے۔ یہ ڈنڈی نما تنے لمبائی کے رخ پتلی پٹیوں میں کاٹے جاتے تھے۔ ان پٹیوں کو ایک سمت میں ترتیب سے رکھ دیا جاتا تھا اور پھر مزید پٹیوں کو ان کے اوپر دوسری سمت میں ترتیب سے رکھ دیا جاتا تھا۔ پھر ان تہوں کو وزن سے دبا دیا جاتا اور مضبوط کاغذ بنانے کے لیے اکٹھے جوڑ دیا جاتا۔ پہلے ایک کا جہاں ایک کاتب خط لکھنے کے لیے مکمل کیے گئے پیپارس کو استعمال کر رہا ہے۔ یہ خستہ حال پیپارس کا حصہ یوحنا کی انجیل کا ایک چھوٹا حصہ ہے۔ یہ یسوع کی پیدائش سے تقریباً 100 سال بعد زمانے میں سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ نئے عہد نامے کا دنیا میں پائے جانے والا قدیم ترین حصہ ہے۔ دوستو، کیا آپ جانتے تھے کہ پرانے عہد نامے کے وقتوں میں لوگ جلدی لکھنے کے لیے ٹوٹے ہوئے برتنوں کے ٹکڑوں پر لکھتے تھے؟ کچھ لکھائی مٹی کے تختیوں پر بھی کی گئی۔ پرانے عہد نامے میں خدا حزقیل نبی کو کہتا ہے کہ مٹی کے ایک تختی پر یروشلم شہر کے نقشے کا ایک خاکہ بنائے۔ دوستو، آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی؟ لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ آمین۔